बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पनामा बेंच रुसवाए ज़माना पनामा बेंच का फ़ैसला सुपुर्द खाक करने का वक्त आ गया है और सुप्रीम कोर्ट में एजाज़ुल हसन साहब ने एक ख़त लिखा है चीफ़ जस्टिस के ख़िलाफ़। असल में तो चीफ़ जस्टिस के ख़िलाफ़ ही है, लेकिन उसका नतीजा क्या होगा। और फिर ये कि पेशावर हाई कोर्ट जिस तरह इमरान खान को रिलीफ़ दे रही है, क्या ये रिलीफ़ इमरान खान के किसी काम आएगा। और फिर ये कि ये क्या किस्सा है कि जेल में 10 कमरे और 12 नशे, ये एक अजीबोगरीब तमाशा है जो पाकिस्तान में चल रहा है। तो अगर ये चलना है तो इसको फिर किसी हरम सरा तक भी तौसीत मिल जानी चाहिए। नाज़रीन, आज से 6 बरस पहले नवाज़ शरीफ के साथ एक तारीख़ी जुल्म हुआ था, जो दरअसल नवाज़ शरीफ के साथ नहीं बल्कि इस मुल्क पर जुल्म हुआ था। इस मुल्क को फिर उसके नतीजे में तबाह कर दिया गया और वो रुसवाए ज़माना पनामा बेंच का फ़ैसला था, जिसने नवाज़ शरीफ को किसी कसूर के ना होने की कसूर की वजह से उम्र भर के लिए नाअहल कर दिया। और अब सबको ये पता था, उसी दिन पता था कि एक दिन आएगा जब ये फ़ैसला अनडू होगा और इस ज़्यादती को वापस लिया जाएगा। इसलिए तज्जुब की कोई बात नहीं होनी चाहिए अगर सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी बेंच बनाने का फ़ैसला किया है, जो जनवरी में इस केस का फ़ैसला कर देगा, तो इस पर तज्जुब किसी को नहीं होना चाहिए। लेकिन जिस तरह आपने देखा कि पीटीआई के लोग किस तरह कलबला रहे हैं, तलमला रहे हैं और एक आग में जल भून रहे हैं, तो अल्लाह ताला इनको ऐसी और आग नसीब करे, क्योंकि इन्होंने 3.5 साल तक पाकिस्तान को नारे जहन्नम में सुलगाए रखा, पाकिस्तान को शोलों की लपेट में डाल दिया, पाकिस्तान से गद्दारी की, पाकिस्तान को तबाह किया, आम आदमी की ज़िंदगी हराम की, करप्शन करके ये लोग सारे के सारे पीटीआई के एक पूरा गौल पीटीआई के हरामखोरों का उन्होंने मुल्क को इतना नोचा कि आज उनमें से हर एक अरबपति है। ना सिर्फ ये कि उनमें से हर एक अरबपति है, बल्कि इन्होंने एक सोशल मीडिया के नाम पर जो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के हाथों से 200-250 के करीब संपोलिए पाले थे, आज वो पाकिस्तान के वजूद को डस रहे हैं। उनसे भी एक दिन निमटने का वक्त आएगा। तो किस्सा ये हुआ कि मीर बादशाह खां कैसरानी का कोई केस था नाअहली का, तो उसके ख़िलाफ़ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया और उस केस की समाअत जो बाकायदा शेड्यूल के तहत हुई, उसमें फिर बात से बात चली तो उम्र भर की नाअहली का सवाल भी आया और चीफ़ जस्टिस ने भी इशारा जो किया, उससे भी यही पता चलता था कि ताहयात नाअहली कोई सज़ा नहीं बनती। और इसी तरह जस्टिस अतर मंडला साहब ने तो बिल्कुल ही सूरत हाल वाज़े कर दी और कहा कि जब पार्लियामेंट का इलेक्शन एक्ट आ गया है, जिसमें नाअहली की मुद्दत 5 साल की गई है, तो उसके बाद ये उम्र भर की जो नाअहली है, ये इसका तस्वर अब ख़त्म हो जाना चाहिए। बहरहाल चीफ़ जस्टिस ने कहा कि ये जो सवाल है, चूँकि ये उठता रहेगा कि पार्लियामेंट का कानून बनाया हुआ कानून बालादस्ता है या सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला चलेगा, तो इस पर ऊंट को किसी करवट बैठना होगा। इसलिए उन्होंने ये मामला कमेटी को भेज दिया है और वो 5 रुकनी बेंच की तैनाती करेगी, जो जनवरी में समाअत करेगा। और चीफ़ जस्टिस ने यह भी वाज़ेह किया कि इस मुकदमे से इलेक्शन को मुतासर होने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, इलेक्शन इससे मुतासर नहीं होगा। इससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि ये फ़ैसला जनवरी के पहले दिनों में ही आ जाएगा। और फ़ैसला है ही कितना, इसमें कोई लंबी चौड़ी बहसें, लंबी चौड़े दलाइल, इनकी तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि पार्लियामेंट का फ़ैसला आ गया। 5 साल से ज़्यादा नाअहली नहीं हो सकती। और दूसरा ये कि जब आइन में लिखा ही नहीं हुआ कि नाअहली कितनी होगी, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये कैसे अज्यूम कर लिया नाअहली सारी उम्र के लिए होगी। अगर आइन में ये बात नहीं लिखी हुई थी तो सुप्रीम कोर्ट इसका तयन कर सकती थी कि 1 साल की नाअहली, 2 साल की, 5 साल की। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने, वो पनामा बेंच ने, बदनीयत बेंच ने, एक साजिशी बेंच ने, पाकिस्तान की जड़ें खोखली करने वाले बेंच ने इसको
ताहयात नाअहली में बदल दिया और निशाना सिर्फ एक शख्स था और उससे इंतकाम लेने के एवज में पूरे पाकिस्तान को तबाही के गड्ढे में धकेल दिया इन 5 बदबख्त नामुरादों ने, जिनको तारीख हमेशा लान तान के साथ याद करेगी और रहती दुनिया तक इनके चेहरे पर जो कालक मिली जाएगी वो तारीख की किताबों में पक्की स्याही के साथ प्रिंट हो जाएगी। तो नाज़रीन, इसी दौरान एजाजुल हसन ने गुस्सा निकाला है और कहा है कि ये जो फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ जो फ़ैसला आया था सुप्रीम कोर्ट का, उस पर जो इंट्रा कोर्ट अपील हुई तो उसकी समाअत के लिए जजेस कमेटी में 3 रुकनी कमेटी में ये फ़ैसला हुआ था कि 7 रुकनी बेंच बनेगा, लेकिन जो तो 5 रुकनी बेंच बन गया। तो बात यह है कि 3 रुकनी कमेटी ने क्या फ़ैसला किया था, ये एजाजुल हसन की बात पर कैसे एतबार कर लें, क्योंकि एजाजुल हसन की हिस्ट्री ही गलत बयानी की हिस्ट्री है, बल्कि उनकी हिस्ट्री तो बहुत कुछ है। इस पर मैं कुछ ज़्यादा तबसरा नहीं करूँगा, मैं सिर्फ ये कहूँगा कि एजाज मियाँ आप ये इस तरह के ख़त लिखने बंद करें और अपनी रुखसती की तैयारी करें, क्योंकि अब नज़र आ रहा है कि आप निज़ाम अदल के साथ नहीं चल सकते। और ये जो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कल रिपोर्ट जारी की है परसों कि पाकिस्तान की अदलिया मुल्क के 3 करप्ट तरीन इदारों में शामिल है, सर फहरिस्त है, करप्ट तरीन इदारों में सर फहरिस्त है। तो वो जनाब आप जैसे ही नासूरों की वजह से वो अदलिया जो है इस हद तक, इस मुकाम तक पहुंची है कि हर फैसला आपने दिमाग से नहीं किया बल्कि पेट से किया है कि आपके पेट का मफाद किस चीज़ में था, आपने उसमें उसके तहत फैसला किया। और आपकी जायदादों का हिसाब अभी होना है। ज़रा ये ट्रकों वाले सरकार का जो मामला ये निमट जाए तो उसके बाद फिर उम्मीद है और दुआ है और इंशाअल्लाह कहना पड़ता है कि उसके बाद आप ही की बारी है। नाज़रीन, उधर पेशावर हाई कोर्ट ने जो कि पीटीआई का बाजुए हथौड़ा जन बना हुआ है, ये फैसला दिया है कि इलेक्शन कमीशन इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बारे में जो केस है, तो इलेक्शन कमीशन उसके बारे में कोई मनफी फैसला नहीं दे सकता। ये तो वही बात हुई कि इससे बेहतर है कि आप ये ऐलान कर दें हुजूर कि कोई भी अदालत पाकिस्तान की, इवन ये भी लिख दें कि सुप्रीम कोर्ट को भी आप स्टे ऑर्डर दे दें कि सुप्रीम कोर्ट भी कोई फैसला पीटीआई या इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं कर सकती। आपको तो ये करना चाहिए, आपने तो अभी तो सिर्फ इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया है। तो क्या इससे इमरान खान की नाअहली टल जाएगी, ये जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम होने से बच जाएंगे? तो जवाब इसका है नफ़ी में कि ये चीज़ नहीं टलेगी। जो चीज़ अब होनी है वो होकर रहनी, और जो अटल है वो उसको टाला नहीं जा सकता। हाँ, ये है कि ताख़ीरी हथकंडे ये हजरात इस्तेमाल करते रहेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी 5-6 ऐसे बैठे हुए हैं। पेशावर हाई कोर्ट तो माशाल्लाह सारी की सारी और पीटीआई का वो चकदरा सेक्शन लगती है। और इस लाहौर हाई कोर्ट में भी ऐसे जज बैठे हुए हैं जो सोचते ये हैं कि पीटीआई का केस है, लिहाजा इसका फैसला हमने इस सूरत में करना है। लेकिन जो काम यही कुछ बिंदियाल सोचता था, लेकिन क्या बिंदियाल इमरान खान को बचा पाया, पीटीआई को बचा पाया? अच्छा नाज़रीन, बचा पाने से वो 9 मई का वाक़या याद आता है। और फिर ये आप सुनिए कि क्या नाम है उसका, शेर मरवत, वो उसने कल फिर पख्तूनख्वा में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए फ़ौज को धमकियां दी और फ़ौज को बेगैरत तक कहा है। बन गया, सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर डालोगे, अल्फन कहता हूँ कि उसको मंतकी अंजाम तक कानून हम पहुँचाएंगे। अगर कोई ज़ाती हैसियत में कोई हमारे साथ दादागिरी करना चाहता है तो फिर ये नौकरी और वर्दी का सहारा न ले, निकाल के वर्दी आ जाओ, सियासत भी करो हमारे साथ, देख लेते हैं कितनी आप में मर्दानगी है, कितनी आप में गैरत है। ये बेगैरत लोग इस तरह करते हैं कि आप वर्दी पहन के सड़कों पे गुंडों की तरह खड़े हो जाते हैं और आप कहते हैं कि जनाब गाड़ी से उनको ढूंढे। ओ भाई क्या किया है? और जो आपके पर्चे थे सारे सड़ जाएंगे। उस दिन भी एक डेर आपको उठा के पेशावर हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया। आज फिर आपके सारे पर्चे जो हैं उनमें मेरी बेल हो जाएगी, तो फिर क्या आपके पास रहेगा? यानी मैं अपने सूबे में फिरूंगा भी, मेरा सूबा है, मेरी दर्द। तो मेरा सवाल ये है कि इस थड़े के गुंडे को इतनी छूट क्यों दी गई है? बाज़ार इसका जवाब ये है कि इसको पकड़ा तो पेशावर हाई कोर्ट से रिहा करा लेगी, क्योंकि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो भी हाथ उठेगा, जो भी ज़ुबान उठेगी, उसका प्रोटेक्शन करना
پشاور ہائی کورٹ کا ایک لازمی فریضہ سمجھ لیا گیا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ اس کو میرے خیال میں اتنی چھوٹ نہیں دینی چاہیے کہ یہ فوج کو بغیرت کہے اور کہے کہ یہ وردی والے اگر یہاں آتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ وردی اتار کر سیاست میں آئیں، پھر ہم ان سے نمٹ لیں گے. یہ تو کام بغیرت کرتے ہیں. یعنی فوج کو اس نے بغیرت تک کہہ دیا. 2 دن پہلے اس نے فوج کو بندوق اٹھانے کی دھمکی دی تھی اور کہا تھا کہ ہم زبردستی اور بالجبر آزادی حاصل کریں گے، یعنی پختونستان بنا کر رہیں گے. ناظرین، دلی ہائی کورٹ نے بی جے پی حکومت کے اس فیصلے کی تائید کر دی ہے جس کے تحت مقبوضہ کشمیر کی وہ خصوصی حیثیت جو شروع سے پہلے دن سے موجود تھی اس کو ختم کر دیا، اور گویا کہ اب وہاں بھارتی آئین کے وہ چیزیں لاگو ہوں گی جو باقی ریاستوں پر لاگو ہیں. اور اقوام متحدہ کے تحت یہ طے ہوا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کی ڈیموگرافی تبدیل نہیں کی جائے گی، لیکن اب یہ سٹیٹس ختم ہو گیا ہے. تو بھارت کی حکومت وہاں اگر 50 لاکھ ہندوؤں کو یا 30 لاکھ ہندوؤں کو بھی لا کر آباد کر دے تو مقبوضہ کشمیر جو ہے مسلم اکثریت سے ہندو اکثریت کا صوبہ بن جائے گا. اور یہ وہ کام ہے جو عمران خان نے اپنے برسر اقتدار آنے کے پہلے ہی مہینوں میں امریکہ جا کر صدر ٹرمپ کے سامنے بیٹھ کر طے کیا تھا. کشمیر کو بیچا تھا، کشمیر کی سودے بازی کی تھی، اور اس سودے بازی میں عمران خان اکیلا نہیں تھا بلکہ اس کے ساتھ بجو باجوہ تھا. بجو باجوہ کی سرپرستی میں ہوا. یہ بجو باجوہ اور عمران یہ تاریخ میں کشمیر فروش کے نام سے یاد رکھے جائیں گے. تو بہرحال یہ ایک سوگ کا موقع ہے، لیکن مستقبل بدلتے دیر نہیں لگتی. کل کیا ہوگا، پاکستان کس پوزیشن میں ہوگا، عالمی اداروں میں پاکستان اس کیس کو لے جائے گا تو کیا وہ دباؤ ڈلوانے میں کامیاب رہے گا. بہرحال ابھی یہ مرحلہ دور ہے. اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ کشمیر کی آزادی کا مرحلہ کب آئے گا. غیر متوقع حالات ہوا کرتے ہیں جیسا کہ غزہ میں ہوا. غزہ میں فلسطینیوں کا بہت بڑا قتل عام ہوا ہے، لیکن اس نے مسئلہ فلسطین کی شکل بدل کر رکھ دی ہے. اس پر میں اگلے پروگرام میں بات کروں گا. تو بہرحال عمران خان نے ڈنکے کی چوٹ پر کشمیر بیچا، ڈنکے کی چوٹ پر، اور بجو باجوہ اس کا سرپرست تھا. اور پاکستان میں کشمیر کی آزادی کے لیے جہاد لڑنے والی جماعتوں نے اس پر ایک لفظ نہیں کہا، کیونکہ ان کی ڈوریاں وہی سے ہلائی جاتی تھی جہاں سے عمران خان کو کشمیر بیچنے کا گرین سگنل دیا گیا تھا. تو یہ ایک افسوسناک بات ہے اور منافقت بھی ان لوگوں کی سامنے آئی ہے جو کشمیر کے جہاد اور الجہاد مسئلہ کشمیر بزور شمشیر اس طرح کے نعرے لگاتے تھے. انہوں نے عمران خان کی کشمیر فروشی پر اپنے ہونٹوں کو سی کر رکھ لیا. تو ناظرین، ایک خبر یہ ہے کہ عمران خان کو جیل میں 6 نہیں 10 کمرے دیے گئے ہیں. 10 کمرے، یہ ہے لاڈلا. اور 10 کمرے ہیں اور ڈاکٹر حضرات لگے ہیں، پوری ایک پلٹن ہے ڈاکٹروں کی جو 24 گھنٹے میں عمران خان کو 12 قسم کے مختلف نشے دوسری میڈیسن کے ساتھ ملا کر دیتے ہیں تاکہ عمران خان کی ذہنی حالت ٹھیک رہے. وہ نشے کے بغیر ایک دن بھی نہیں چل سکتا. اور ظاہر ہے عمران خان کیا دنیا کا کوئی بھی نشئی ہے جو ایک دن بھی نشے کے بغیر نہیں چل سکتا. لیکن عمران خان اتنا زیادہ ایڈکٹ ہے کہ اس کو 12 نشے دینے پڑ رہے ہیں، مختلف انجیکشنوں میں، مختلف گولیوں میں، مختلف میڈیسن میں، سیرپ جو بھی ہے ان میں دوسری دوائیاں بھی ہوتی ہیں ڈرگ ایڈکشن کو کم کرنے کے لیے، چھڑانے کے لیے، اور ان میں نشہ بھی ہوتا ہے. تو یہ انکشاف ہوا ہے کہ ڈاکٹر حضرات 24 گھنٹے میں 12 قسم کے نشے اس کو دوسری میڈیسن میں ملا کر دیتے ہیں. اس کے بعد پھر اس کا دماغ قائم رہتا ہے. لیکن دماغ قائم نہیں ہے. میں نے آپ سے پہلے بھی کئی مرتبہ عرض کیا کہ اندر سے جو رپورٹیں سرکاری طور پر یا غیر سرکاری طور پر جس طرح بھی آپ سمجھ لیجیے وہ آتی ہیں، ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان ڈیسپریشن کی انتہا پر ہے اور ایلچی پر ایلچی بھیج رہا ہے کہ مجھے معاف کر دو، میں ضمانتیں دینے کے لیے تیار ہوں، میں گارنٹیاں دینے کے لیے تیار ہوں، جو آپ کہیں گے میں کروں گا، مجھے معاف کر دو، مجھے نکال لو، میری جیل ختم کرو، کوئی مجھ سے بات کر لے، کوئی مجھ سے مذاکرات کر لے. یہ منت ترلا وہ روزانہ کی بنیادوں پر کر رہا ہے. لیکن دوسری طرف اس کے لاڈ پیار کی صورتحال یہ ہے کہ اس کو ہفتے کے 7 دن، یہ سب جھوٹ تھا کہ ہفتے میں 3 دن گوشت اور 3 دن دال سبزی جو جیل کا مینول ہے، روزانہ کی بنیاد پر اسے 3 ٹائم گوشت ملتا ہے اور گوشت اس کی فرمائش کے مطابق ملتا ہے. کبھی کہتا ہے یہ بالٹی گوشت لاؤ، کبھی کہتا ہے یہ کڑھائی گوشت لاؤ، کبھی یہ کہتا ہے بھنا ہوا گوشت چاہیے مجھے.
جس طرح کا گوشت یہ مانگتا ہے، اور صرف گوشت ہی نہیں بلکہ اسے یخنی بھی ملتی ہے، اسے سوپ بھی ملتا ہے، اسے انڈے بھی ملتے ہیں، یعنی ایک شاہی قسم کا کھانا اس کو دن میں 3 ٹائم، ہفتے میں 7 دن دیا جاتا ہے، جس پر بھاری رقم خرچ آتی ہے۔ یہ بھاری رقم ٹیکس پیئر کے پیسوں سے حکومت اس عیاش محمد شاہ رنگیلا ثانی کو دے رہی ہے، اور یہ لاڈلا پن نہیں ہے تو کیا؟ اگر یہی کچھ کرنا ہے ناظرین تو پھر میرا خیال ہے 10 کمرے اور خالی کرا لیے جائیں، اور عمران خان کے لیے ایک حرم سرا وہی بنا دی جائے جیسی حرم سرا محمد شاہ رنگیلے نے، یا واجد علی شاہ جان عالم، جو کیا نام تھا اس کا لکھنؤ کا، جان عالم پیا واجد علی شاہ نے ایک حرم سرا بنا رکھی تھی، 20-25 عورتیں اس میں ہوں، 20-25 بچے اس میں ہوں، 20-25 خواجہ سرا اس میں ہوں، کچھ ڈھول ڈھمکے، کچھ ڈھول تاشے، پازیبوں والیاں بھی پہنچا دی جائیں، اور وہاں عمران خان اپنا میلہ لگائے، جس طرح واجد علی شاہ نے کلکتہ جا کر جب اس کو لکھنؤ سے نکال دیا گیا تو کلکتہ کے میٹیا برج میں بھی اس نے یہ سارا اپنا لکھنؤ والا جو محل سرا کا پورا سسٹم تھا وہاں جا کر پھر سے آباد کر لیا تھا۔ وہ وہاں نظر بندی کے حالت میں تھا، لیکن اس کو کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ دن رات وہ جس جھرمٹ میں گزارا کرتا تھا لکھنؤ میں، اسی جھرمٹ میں وہ کلکتہ کے میٹیا برج میں بھی گزارا کرتا تھا۔ تو بہتر ہے کہ اس کو ایک حرم سرا بھی بنا دی جائے تاکہ اس کے سارے شوق پورے ہوتے رہیں، اس کو 12 کے بجائے دن میں 20 نشے بھی دیے جائیں۔ بہرحال یہ ایک افسوسناک صورتحال ہے۔ پاکستان میں اس سے پہلے کسی بھی لیڈر جو قید کیا گیا، چاہے وہ بھٹو ہو، چاہے وہ ولی خان ہو، چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے وہ بے نظیر ہو، چاہے کوئی بھی ہو، 1 کمرے سے زیادہ جیل نہیں ملی۔ اس کو 10 کمروں کی جیل کس خوشی میں مل رہی ہے، اور اس کو بالٹی گوشت کس خوشی میں دیا جا رہا ہے؟ اس کو بھنا ہوا گوشت، یخنی، سوپ، اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ اس کے ناز نخرے برداشت کیے جا رہے ہیں۔ اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ نہیں، دراصل یہ بکرے کو ذبح کرنے سے پہلے جس طرح اس کے لاڈ پیار کیے جاتے ہیں نا، تو اس کے بھی لاڈ پیار ہو رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ تو ناظرین انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔